अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, आज अदालत में एक और बड़ा फैसला सुनाया गया। फवाद चौधरी क्या कहते हैं हुकूमत से मुज़ाकरात पर, और इमरान खान क्यों धरना से भागना चाहते हैं। बहुत सारी दूसरी बातों के साथ ये छोटा सा वीलॉग आपकी नज़र। फैसल वाडा साहब, ताहियात जो उनकी नहली थी वो ख़त्म कर दी गई है, और उनकी नाअहली जो है वो इस असम्बली की मुद्दत तक पूरी कर दी गई है। फैसल वाडा का जुर्म बहुत संगीन था। उन्होंने झूठ पर झूठ बोला, कमीशन से गलत बयानी की, शहरियत छुपाई, फिर सुप्रीम कोर्ट में भी झूठ पकड़ा गया। एक एक्सपायरी पासपोर्ट जो मेरे पास भी 3-4 होंगे, कोई एक आध पाकिस्तान का, 2-4 जो हॉलैंड के पासपोर्ट खत्म हुए हुए हैं, जिनकी डेटें खत्म हो गई हुई हैं, वो जमा करवाकर उन्होंने जुर्म पर जुर्म किया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनको ये कहा है कि जुर्म तो आपका बहुत बड़ा है, अगर आप ना मानते तो आपको हम ताहयात में अहल कर देते, लेकिन क्योंकि आप जुर्म मान रहे हैं इसलिए हम इसको 5 साल तक मुहित करते हैं कि जैसे ही इस असम्बली की मुद्दत खत्म होगी आप इलेक्शन लड़ सकेंगे, आप पाकिस्तानी सियासत में अपना रोल अदा करने के अहल होंगे, और पाकिस्तानी जो नेशन है वो आपकी खिदमात से इस्तेफादा हासिल कर सकेगी। क्योंकि फैसल वाडा साहब जो हैं उनका रोल बहुत बड़ा है। वो इस ये मुल्क उनके बगैर चल नहीं सकता, ना कराची की वो सीट, ना कराची के वो अवाम, ना वो हल्का, और ना ही पाकिस्तान की सियासत, चाहे वो कौमी असम्बली हो या फिर वो सेनेट हो, वो फैसल वाडा के बगैर नहीं चल सकते। तो इसलिए कौम के वसी तर मफाद में नवाज शरीफ जैसे एक जाहिर है फैसल वाडा का, अब अगर आप देखें नवाज शरीफ साहब को आपने ताहयात नहल कर दिया, फिर आपने जहांगीर तरीन साहब को, फिर उसके बाद आपने दूसरे काफी सारे दोस्तों को जो पीएमएलएन से खास पर जिनका ताल्लुक था, सेनेटर साहब थे, उनको नहल कर दिया गया। लेकिन फैसल वाडा को नहल करने के बाद उनसे, क्योंकि उन्होंने अपनी गलती की माफी मांगते, निहाल हाशमी ने शायद अपनी गलती की जो माफी है वो ना मांगते, या उनके जहन में नहीं था कि वो माफी मांगे, लेकिन उनको बकायदा उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट ने तरला करके कहा, यार निहाल तू माफी मांग ले, ताकि सानू भी एक मतलब के पॉइंट मिल जाए, तेन माफ कर दिए यार, मतलब कौन सी लड़ाई है, कौन सा झगड़ा है, तू मतलब लिख के दे यार कि बस ठीक है हो गया, और उसके बाद तुम्हें माफ कर देते हैं। ऐसा किया गया, अदालत के कहने पर, रिक्वेस्ट करने पर माफी मांगी, लेकिन फिर भी नाअहल कर दिया गया। नाअहल क्या किया गया, पार्टी से वो फारिग हो गए, और उनका टीवीओं पर पाबंदी लगी। लेकिन यहाँ पे फैसल वाडा के केस में थोड़ा सा डिफरेंट है। उनको अपनी गलती मानने पर, मतलब जितना भी बड़ा जुर्म किया है कोई बात नहीं, लेकिन क्योंकि अब आप अपनी गलती मान रहे हैं तो इसलिए हम आपको माफ कर रहे हैं। ये है वो निज़ाम जिसको बदलने की बड़ी सख्त ज़रूरत है। अब आते हैं नवाज शरीफ साहब की तरफ। ये खबर नवाज शरीफ के केस में मिसाल बन चुकी है। मियां नवाज शरीफ का केस तो इससे कई गुना कम था, जुर्म ना होने के बराबर था। बेटे से तनहा ना लेने का बताने का जुर्म था उन पर, कि मियां साहब सीधा सा मामला था कि उन्होंने अपने बेटे से तनहा लेनी थी, जो कि कागजी कार्रवाई के लिए वो सब कुछ हुआ था, लेकिन वो तनहा ली नहीं थी। ये वजह बनी थी मियां नवाज शरीफ साहब के ताहयात नहल की, कि आप सादक और अमीन ही रहे, क्योंकि आपने ये झूठ बोला है अपने गोशवारों में, किसी जगह पे ये नहीं लिखा कि आप अपने बेटे की कंपनी में जॉब करते थे, क्योंकि दुबई में रहते थे। दुबई में डॉक्यूमेंट जो आपके पूरे होने थे, रहने का जो वीजा था एक्सटेंड होना था, वो इसलिए होना था कि आप कहीं कोई काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं। तो बेटे ने कहा जी कोई गल नहीं अब्बा जी, आप ये कंपनी आपकी है, सारा कुछ आपका है, तो इसमें आपके लिए एक जॉब क्रिएट कर देते हैं, और वो डॉक्यूमेंट जाके गवर्नमेंट को दे देंगे, और गवर्नमेंट आपको रहने की यहाँ पे परमिशन दे देगी। बड़ी सादा सा कानून है, हर मुल्क का लॉ तो फॉलो करना पड़ेगा ना। आप वजीर आजम है, वजीर दाखिला है, वट एवर जो भी है, जहां पे आप 2, 4, 6 महीने या साल रहना चाहते हैं तो लॉ फॉलो करने पड़ेंगे, और उन्हीं लॉ को फॉलो करते हुए वो एक जॉब क्रिएट की गई, जिसकी तरह तो डेफिनेट लेनी नहीं थी। लेकिन वो कहते हैं कि तुमने लेनी थी या नहीं लेनी थी, तुम्हारे बैंक में वो तनख्वाह आई थी या नहीं आई थी। देखें, अगर वो तनख्वाह बैंक में आई होती और निकला के बेटे को वापस कर दी होती तो फिर भी चलो को बात समझ आती थी कि यार तनख्वाह तो बैंक में गिरी है ना, ना कोई बैंक में तनख्वाह आई, ना कोई पैसे लिए, स्वाय एक पेपर के, जो वो एक पेपर जनरेट हुआ था, उसकी बिना पर सादक और अमीन नहीं रहे साबिक वजीर आजम, जो कि 3 दफा के वजीर आजम थे। इनके नाम पर इतने बड़े बड़े क्रेडिट हैं कि अगर मैं यहाँ पे वो गिनना शुरू कर दूं तो ये कोई भी लोग भी 100-200 मिनट का हो जाएगा, और खत्म फिर भी वो नहीं होंगे।
لیکن ان کو نہل کر دیا گیا تھا، لیکن یہاں پر فیصل واڈا صاحب جو کہ معافی مانگ رہے ہیں تو اس لیے ان کو معاف کر دیا گیا۔ اب میاں صاحب کی واپسی کا انتظار ہے، جیسے ہی واپسی ہوگی چند دنوں میں معاملات سیدھے ہو جائیں گے، کیونکہ ظلم کے سائے چڑھ چکے ہیں۔ آپ اس میں دیکھیں گے کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ، ان کو میاں نواز شریف صاحب کے کیس میں تو خاص طور پر اس پہ بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے، کیونکہ ایک مثال بن گیا نا کہ اگر آپ نے ایسا اگر نااہلی کی سزا جو تاحیات تھی وہ ختم کی ہے تو پھر آپ کو اب یہ بھی سزا ختم تو کرنی چاہیے، آپ کے پاس کوئی اور چوائس تو ہے نہیں۔ ظاہر ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک کیس میں جس میں آپ سمجھے کہ یہاں پہ مناسب نہیں ہے تو وہاں پہ آپ اس کو ختم کر دیں، بلکہ میاں نواز صاحب کے کیس میں تو میں ذرا اس سے آگے جا کے بات کروں گا کہ ان میں صرف کیس نہیں ختم کرنا چاہیے، نواز صاحب سے معافی بھی مانگنی چاہیے، بلکہ معافی کیا مانگنی چاہیے، دیکھیں جنرل باجوہ صاحب بھی اپنے ادارے کی معافیاں مانگ کے گئے، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے فروری میں، دیکھیں یہ فیصل واڈا صاحب والا جو اعتراف جرم ہے اس کے بعد ان کو معافی ملی ہے نا، اسی طرح کا اعتراف جرم اپنی غلطی باجوہ صاحب بھی مان کے گئے ہیں کہ ہم لوگ سیاست میں تھے، اس سال فروری میں ہم نے نیوٹرل ہونے کا فیصلہ کر لیا، ہم نے نیوٹرل ہونے کا فیصلہ کر لیا، دنیا کی کوئی عدالت سزا سے نہیں بچا سکتی باجوہ صاحب کو، اگر اس لائن کو پکڑیں اس کا مطلب ہے کہ آپ پہلے سیاست میں تھے، جرم میں برابر کے شریک تھے جو عمران خان نے کی ہے، اس تباہی ملک کی جو ہوئی اس میں آپ لوگ برابر کے شریک تھے کیونکہ آپ عمران خان کے ساتھ تھے، سیاست میں ایک پارٹی کا ساتھ دے رہے تھے، لیکن خیر آگے بڑھتے ہیں تو یہاں پہ عدالت کو نہ صرف نواز شریف سے معافی مانگنی چاہیے بلکہ کیس بھی واپس لینا چاہیے۔ مریم نواز بھی سرخرو ہوئی، ہمیشہ کی طرح مریم نواز نے جو ہمت اور حوصلہ دکھایا اس کی مثال دنیا میں ڈھونڈنے سے ملیں گی، بہت ساری ہمارے ملک میں مثال موجود ہے۔ بے نظیر صاحبہ کے خاندان پر، ملک پر، والد صاحب پر جب مشکل وقت آیا تو وہ میدان میں آئی، بیگم کلثوم نواز صاحبہ کے خاندان پر ہسبینڈ جب مشکل وقت آیا تو وہ میدان میں آئی، لیکن مریم نواز نے جس طرح تن تنہا اپنے آپ کو قانون کے حوالے کیا، واپس اپنی مرتی ماں کو چھوڑ کر باپ کے سامنے گرفتاری دی، لیکن جھکی نہیں، ڈری نہیں۔ کیا کہتے تھے؟ یہی کہتے تھے کہ بی بی آپ صرف لندن چلے جاؤ، اپنے خاندان کے پاس چلے جاؤ، اپنے باپ کو بھائیوں کے پاس لے جاؤ، ہماری طرف سے آپ عیاشی کریں، آپ پر کوئی پابندی نہیں ہے، آپ کھل کر کھائیں پیئیں موج کریں، بس یہاں سے چلے جائیں۔ تو مریم نواز نے کہا تھا کہ یہ سودا نہیں ہوگا، مرنا ہے جینا ہے، اس ملک میں جینا ہے اور مرنا ہے، اور وہ مریم نواز میرے خیال میں پاکستان کی مقبول ترین لیڈر ہے۔ آج بھی ایک ٹویٹ آئے، آج بھی ایک تصویر آئے، آج بھی ان کا ایک بیان آئے، وہی ہر طرف چھایا ہوتا ہے، یہ ہوتی ہے آپ کی مقبولیت۔ تو مریم نواز بھی ہوئی۔ اچھا دوستو، پی ٹی آئی جو ہے نا اب لانگ مارچ سے اور دھرنے سے بھاگ رہی ہے، حکومت سے فیس سیونگ چاہتی ہے۔ خواجہ صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ رابطے کیے اور کہا ہے کہ فیس سیونگ کے لیے کوئی ہی الیکشن کی ڈیٹ دیں، میں واپس آنا چاہتے ہیں، ہم الیکشن کی تاریخ لے لیں گے۔ دوستو اس میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس کی مثال ویسے ہی ہے کہ آپ کے گھر پہ کو مانگنے کے لیے آ رہا ہے اور اپنی ٹوٹی ہوئی ٹانگ دکھا رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ یار خدا دے واسطے ٹوٹے پرانے برتن بھانڈے جتیاں رات دی پئی روٹی، ہاں جی، بچیاں دا بچیا ہویا کچھ سالن وٹ ایور کچھ بھی دے دیو، میں لنگڑا ہاں، میرے کو کام نہیں ہونا، بال میرے نکے نے، میں بھوکنا، مینوں کچھ بھی دے دیو، فرق نہیں پیندا، لیکن دے دیو، میں تواڈے بوئے تو کچھ نہ کچھ لے کے جانا ہے۔ وہ پتہ ہے وہ مانگنے والے ڈھیٹ ہو کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کی بھی حالت وہی مانگنے والے کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ یار ڈیٹ دے دیو، مجھے عوام میں اپنا چہرہ دکھانے کے قابل چھوڑ دو، پارٹی میں اٹھنے بیٹھنے کے لیے تقریر کرنے کے لیے چھوڑ دو، کوئی الیکشن کی ڈیٹ دو۔ اب الیکشن کی ڈیٹ دینی کس نے ہے؟ پہلے یہ وہ الیکشن کی ڈیٹ مانگتے تھے، کسے مانگتے تھے؟ باجوہ صاحب سے کہتے تھے کہ آپ ہمیں الیکشن کی ڈیٹ لے کے دیں، لیکن ڈیفینیٹ جب نیوٹرل ہو گیا تو پھر کون سی الیکشن کی ڈیٹ؟ لیکن یہاں پر الٹا ہوا پڑا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی باجوہ صاحب آپ تو چلے گئے لیکن ہمیں جو ہے نا اب حکومت الیکشن کی ڈیٹ دے، لیکن حکومت میرا نہیں خیال کہ حکومت عمران خان صاحب کے کیے ہوئے گند کو جو انہوں نے اپنے سر پہ ڈالا ہے اور یہ معیشت کو بہتر کرتے ہوئے معیشت کو بہتر نہ ہونے تک الیکشن کی ڈیٹ دے کر اپنے آپ کو کسی دلدل میں نہیں پھینک سکتی۔ عمران خان صاحب نے ایک سے ایک جھوٹ بول کر اس قوم کو جو گمراہ کیا ہوا ہے، قوم یوتھ کو جو گمراہ کیا ہوا ہے، اس سے جب تک اس قوم کو نہ نکالا جائے، ایٹ لیسٹ جب تک الیکشن کی ڈیٹ بنتی نہیں ہے، جب تک الیکشن کی ڈیٹ آتی نہیں ہے، 5 سال پورے نہیں ہوتے، تب تک تو الیکشن نہیں ہونے چاہیے اور اپوزیشن کو نہیں کروانے چاہیے، اور اس بات کا فیصلہ بھی نواز شریف کے ہاتھ میں ہے۔ اور خدا کی قسم میں آپ کو ایک بات کنفرم بتا رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کبھی بھی آپ یہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیں گے جب تک الیکشن کی تاریخ نہیں آ جائے گی۔ ہاں 5 سال جب ہو جائیں گے تو اس سے زیادہ نواز شریف آگے بھی نہیں جائیں گے، وہ نفع یا نقصان نہیں سوچیں گے، لیکن اصول اصول ہے اور اپنے اصول پر قائم رہتے ہوئے جب الیکشن کی تاریخ آئے گی تب الیکشن ہوں گے، اس سے پہلے عمران خان صاحب بھول جائیں۔ ایک ٹویٹ بھی آپ کو دکھانی ہے، اس ٹویٹ میں لکھا ہے جی حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے عام انتخابات پر رضامندی ظاہر کر دے۔
अदारों को सियासी फैसलों का हिस्सा ना बनाया जाए, सियासी जमातें फ्रेमवर्क खुद तय करें, अवाम को स्टेक होल्डर तस्लीम किया जाए, हुक्मरान अवाम के फैसलों को खत्मी माने, मुल्क ने आगे बढ़ना है तो जमहूरियत बहाल करनी है। इस वक्त जमहूरियत बहाल नहीं जी मुल्क में, क्यों नहीं? क्योंकि इमरान खान साहब असम्बली में नहीं है, फवाद चौधरी साहब असम्बली में नहीं है, फवाद चौधरी साहब की है। भाई जमहूरियत बहाल कैसे होगी? जमहूरियत तो बहाल है ना। आप जो 3.5 साल हुकूमत करके गए हैं, वो नाम नहाद जमहूरियत थी, हालांकि मानने वाले मान के गए हैं कि वो आपको लेके आए थे, लेकिन अब वो न्यूट्रल हो गए हैं। लेकिन फिर भी नाम तो जमहूरियत जमहूरियत का भी तो नाम था ना। और क्योंकि अब इक्तदार में नहीं है आप, और अब आप चाहते हैं कि जमहूरियत बहाल कर दी जाए, तो फवाद चौधरी साहब, ईमानदारी जो है ना वो पहली शर्त है। जब तक आप ईमानदार नहीं होंगे तब तक कोई बात नहीं बनेगी। तरले मिनटों पे आ गई है पूरी की पूरी पार्टी, इसमें तो कोई शक नहीं है। वो तो नजर आ रहा है कि अब किसी भी तरह से फेस सेविंग जो है वो चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लेकिन वो मेरे ख्याल में मिलेगी नहीं। क्योंकि मिलेगी इसलिए नहीं, जब वक्त आएगा तभी इलेक्शन होंगे, उससे पहले इलेक्शन का होना नामुमकिन है। एक बहुत बड़ी खबर, जनरल बाजवा का डाटा चोरी करने वाले दोनों मुजरम पकड़ गए हैं। मैंने आपसे वीलॉग में कहा था कि वो इतना मुश्किल काम नहीं है। एक सिस्टम है, और सिस्टम में इंटर होने के लिए देखा जाता है कि किस आईडी से लॉग इन होकर डेटा चोरी किया गया है। डार साहब ने दोनों को नौकरी से फारिग कर दिया, तहकीकात शुरू हो गई हैं। अब तहकीकात से पता चलेगा इनके पीछे कौन है। समझदार आप हैं, मैं ये नहीं कहूंगा, मैं आपको बताऊंगा कौन है इसके पीछे। इसके पीछे वही ताकतें हैं जो इससे पहले इमरान रियाज खान गीले तीतर के मुंह से ये निकलवा चुके थे कि बाजवा साहब का कौन पार्टनर है, कितने पैसे कमाए हैं, और डीएचए में प्लाटों की लंबी लाइन किसकी है। डीएचए में जो एक बहुत बड़ा धंधा हो रहा है जाहिर है प्लॉट खरीदने और बेचने का, उसके पीछे कौन है। और उसमें यह बताया गया था कि फलां फलां किसका समधी है, क्या क्या उसका नाम है, और ये वही लोग हैं। अब भी उन्होंने जाने से पहले जनरल बाजवा साहब को प्रेशराइज करने के लिए ये सब किया था, ताकि आपने वो महदूम शो आपका पिछले वीलॉग में ट्विटर में मैंने उनका वो दिखाया था, जिसमें वो कह रहे थे कि इमरान खान साहब से बड़ी तफसील से बातचीत हुई है, और उस तफसील से बातचीत में जनरल बाजवा की जायदादों पर हुई है। तो अब आपको अगर इन दो चीजों को जोड़ लेंगे कि जो पकड़े गए हैं वो दो, और महदूम शहाब इमरान खान से क्या डिस्कस कर रहा है कि जनरल बाजवा की जायदादें डिस्कस कर रहा है, तो आपको ये बात सारी समझ आ जाएगी। लेकिन ये बहुत जल्द सामने आने वाला है कि ये इसकी तहकीकात है, डेफिनेट है। वो दो बंदे जो मुलाजम है बेचारे जॉब कर रहे हैं, वो कितनी देर तक भाग जाएंगे? वो इमरान खान की मोहब्बत में मारे गए, वो कुछ पैसे लेके ब्लैकमेल हो गया या कुछ भी हो गया, वो एक एक लफ्ज बताएंगे। और डार साहब जो है वो फौजियों की तरह काम करते हैं, डार साहब छोड़ेंगे नहीं। डार साहब तो कहते हैं ना कि बुरे नो घर तक छड़ के आएंगे। तो इसहाक डार साहब जो है, ये जनरल बाजवा के डेटा वाली कहानी जो है कुछ ही दिनों में मेरे ख्याल में मंजरे आम पर आ जाएगी। मैं और आप देखेंगे कि इसके पीछे है कौन। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाजत दें, खुदा हाफिज।